अस्सलामुअलैकुम। नूरे रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आमना खटाना और ज़ौक़ अहमद आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज 17 रमज़ान मुबारक है, यानी अब 3 दिन रह गए हैं। ये अशरा ख़त्म होने वाला है, उसके बाद आखिरी अशरा रह जाएगा। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस अशरे में अल्लाह ताला को राज़ी करें। बिल्कुल ऐसे ही आमना, और आज हम प्रोग्राम के अंदर खुसूसी तौर पर बात करने जा रहे हैं 17 रमज़ान मुबारक 2 हिजरी को पेश आने वाले उस अजीमुशान वाक़े के हवाले से जिसे ग़ज़वा बदर के नाम से जाना जाता है और जिसे कुरान के अंदर यौमुल फुरकान के नाम से याद किया गया है। फुरकान एक बड़ा ही जामे लफ्ज़ है जिसमें हक और बातिल के हवाले से तशरीह की जाती है। आज हम उस वाक़े की बात करेंगे जिसमें दीन इस्लाम की तारीख में पढ़ा जाए तो पहला ग़ज़वा था और 313 सहाबा कराम एक तरफ, 313 मुसलमान एक तरफ और 1000 का तमाम जंगी सामान से, साजो सामान से लैस लश्कर एक तरफ, और उसके मुकाबले में ये 313 सहाबा कराम मौजूद थे। वो क्या जज्बा था आज उस पर बात करेंगे, वो क्या असबाब थे उस पर बात करेंगे। लेकिन इस पर बात करने से पहले इसके इब्तदाइये के तौर पर मैं यहाँ पर ये जरूर बयान करना चाहूंगा कि उस वक्त क्या माहौल था, उस वक्त क्या उम्मीदें थी इस तमाम तर मार्के से लोगों को, उस पर हम जरूर बात करेंगे। और जब ये मार्का सरजद हो रहा था और वहां पर जब 313 मुजाहिदीन बदर के मकाम पर मौजूद थे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसल्ला बिछाया और अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ताला अगर ये 313 भी ना रहे इस दुनिया के अंदर तो फिर पूरी दुनिया में तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। यानी ये बहुत ही अहमियत के हामिल वो सहाबा कराम जो इस्लाम को फैलाने के लिए बहुत अहम किरदार अदा कर रहे थे, वो उस मार्के के अंदर मौजूद थे और बिला खौफ व खतर अल्लाह पर ईमान रखे हुए इस मार्के के अंदर मौजूद थे। और इतनी बड़ी खुशनुदी आमना उनके लिए सुनाई गई है जो इसके अंदर मौजूद थे, इस मार्के के अंदर मौजूद थे, कि बताया गया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ने तुम्हें माफ फरमा दिया, वो लोग जो बदर के मकाम पर कुफ्फार के मुकाबले में लड़ते रहे, तुम जाओ जो मर्जी करो। यानी ये वो 313 मुजाहिदीन थे, वो 313 मुसलमान थे जिन्होंने इस्लाम की तारीख का रुख मोड़ दिया। बिल्कुल ऐसा ही है ज़ौक़। और अगर बात की जाए इस ग़ज़वा बदर की तो इसकी अहमियत तारीख़ इस्लाम में मुसलमा है और इस जंग ने चंद गरीबुल वतन सरफरोशान इस्लाम को ऐसा वलवला, ऐसी अज़्मो हिम्मत अता कर दी जिसकी बदौलत वो मुस्तक़बिल की बड़ी से बड़ी क़ुव्वत और बड़ी से बड़ी ताकत के खिलाफ भी नबर्द आज़मा होने की उनमें जुर्रत पैदा हो गई, उनमें हिम्मत पैदा हो गई। तो अगर बात की जाए इस अजीम जंग के हवाले से तो हकीकत यह है कि इस जंग बदर से ही इस्लाम का उरूज शुरू हुआ था, क्योंकि मुसलमानों ने ऐसी फतह पा ली थी जिसके बाद मुसलमान एक ऐसी जिंदा कौम और ऐसी अजीम कुव्वत बनकर उभरी जिसको मिटाना लोहे के चने चबाने के मुतरादिफ बन गया। तो 313 मुसलमान थे जिन्होंने, चंद मुसलमान जिनको हम कहें कि उन्होंने ऐसी बड़ी कुव्वत के खिलाफ जंग लड़ी कि उनको चंद घंटों में ही राह फरार इख्तियार करने पर मजबूर कर दिया। तो इस जंग से हमें बहुत से पैगामात भी मिले, उनकी जुर्रत का बात की गई मुसलमानों की, और इसमें अल्लाह ताला की ने जो नुसरत फरमाई इस पर भी हम बात करेंगे आज ट्रांसमिशन में। और इससे पहले मैं मेहमानाने ग्रामी का तारुफ करवा दूं, डॉक्टर मोतीउल्लाह बाजवा साहब हमारे साथ नशिस्त हैं और उनके साथ नात खानी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे कादरी उस्मान उबैद साहब। बिल्कुल ऐसे ही है। और इस मामले के हवाले से हम जहाँ पर बात करेंगे वहाँ पर आज के माशरे के हवाले से भी ज़रूर बात करेंगे और खुसूसी तौर पर जंग बदर के असबाब क्या थे ये हम डॉक्टर साहब से जानेंगे। लेकिन सबसे पहले अपनी ट्रांसमिशन के अंदर शामिल करेंगे कि कुरान करीम में इस हवाले से क्या इरशादात मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन वअन्तुम अज़िल्लह फत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और अल्लाह ने जंग बद्र में भी तुम्हारी मदद की थी और उस वक्त भी तुम बेसरो सामान थे। बस अल्लाह से डरो और उन एहसानों को याद करो ताकि शुक्र करो। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, अगर ग़ज़वा बदर की बात की जाए तो ये पहली फतह थी मुसलमानों के लिए, जिससे हमें ये दर्स भी मिलता है कि मुसलमानों ने कभी जंग में पहल नहीं की, बल्कि आखिरी वक्त तक वो जंग से एहतराज करते रहे हैं, क्योंकि दीन जो है, इस्लाम जो है, वो अमन और सलामती का दीन है। आज इसी पर बात करेंगे डॉक्टर मोतीउल्लाह बाजवा साहब से। डॉक्टर साहब, पहला सवाल ही ये कि ग़ज़वा बदर की ज़रूरत ही क्यों पेश आई, इस जंग की ज़रूरत हमें क्यों पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन बड़ा अहमियत का हामिल है, एक तारीख़ी दिन है और ऐसा दिन है जिसको अल्लाह ताला ने यौमुल फुरकान के नाम से याद किया है। और ये जैसे कुरान मजीद को भी अल्लाह ने फुरकान के नाम से पुकारा है। मतलब ये इस जंग को यौमुल फुरकान क्यों कहा गया? क्योंकि फुरकान का लफ्ज़ तो कुरान के लिए भी इस्तेमाल हुआ और बड़ा जामे लफ्ज़ है ये। इसलिए कि फुरकान कुरान मजीद भी हक और बातिल में फ़र्क करने वाला है और ये जंग भी हक और बातिल में फ़र्क करने वाली थी। इसका सबब यह है
کہ مکہ والے اپنے آپ کو صحیح دین پر سمجھتے تھے، اور اسی غلط فہمی کی وجہ سے یا اس جہالت کی بنا پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو بے دین کہا کرتے تھے کہ یہ بے دین ہیں، ہم اصل دین کے ہیں، معاذ اللہ استغفر اللہ، حالانکہ اصل دین تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اترا۔ اللہ تعالیٰ نے، اور وہ بیت اللہ کے غلاف کو پکڑ پکڑ کے جب وہ نکلے تھے تو انہوں نے کہا کہ آج جو حق پر ہوگا وہ باقی رہے گا، اور اللہ جو حق پر نہیں ہے اس کو ختم کر دے۔ یہ ان کی اپنی ہی ڈیمانڈ تھی، ان کی اپنی طلب تھی، ان کی اپنی دعائیں تھیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کہتے تھے کہ فتح مل جائے اور فتح مانگتے تھے، اور تم چاہتے تھے کہ فرق قائم کر دیا جائے، تو میں نے فرق قائم کر دیا کہ حق پر کون سی جماعت ہے، اس لیے اس کو یوم الفرقان بھی کہا گیا اور یوم بدر بھی کہا گیا، کیونکہ بدر بن مخلد کے نام سے ایک کنواں ہے جس پر یہ جنگ ہوتی ہے، جہاں پہ یہ دونوں گروہ جو ہیں، ایک اللہ کا گروہ ہے اور ایک شیطان کا گروہ تھا، جو دونوں کے آپس میں مڈ بھیڑ ہوتی ہے۔ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی، اس کے پیچھے کچھ حالات ہیں۔ میں ڈاکٹر صاحب، ہم کیونکہ اس جنگ کے پہ آنے سے پہلے جو کچھ باتیں ہمارے اس جنگ بدر کو لے کر معاشرے کے اندر موجود ہیں، وہ بھی چاہوں گا کہ آپ اس پر بھی پہلے وضاحت فرما دیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ مکہ کے اندر مسلمانوں پر سب سے زیادہ ظلم و ستم ہوا اور مشکل وقت جو ہے مکہ کے اندر دیکھا، لیکن اس جنگ میں مدینہ کے اندر جب مسلمان موجود تھے تو تب ہی اس کا آغاز ہوا، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ مکہ میں اگرچہ مظالم کی انتہا انہوں نے کر دی، اور ایسے ایسے مظالم کے آج بھی ہم اگر ان کا صرف تذکر کر لیں تو ہماری روح کانپ جائے، کہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ جیسے شخص کو، جس کا کوئی قصور نہیں ہے سوائے اس بات کی کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، اس بات پہ ان کے سینے پہ پتھر رکھ کے ان کو تپتی ہوئی صحرا کی دھوپ میں چھوڑ دیا جانا، یا ان کو لوہے کی زرہ پہنا کے چھوڑ دیا جانا، یا رسی گلے میں ڈال کے، اور میں ابھی کل ہی پڑھ رہا تھا کہ ان کے گلے میں جب امیہ رسی ڈلواتا تو اس کو کھینچنے والے بدماش جب کھینچتے تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی گردن میں نشان پڑ جاتا، یعنی اتنی زور سے اس کو کھینچا جاتا۔ تو ایسے بے شمار دل خراش واقعات ہیں۔ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو 2 اونٹوں کے ساتھ باندھ کے، یہ کائنات کا عجیب اور خطرناک اور ہولناک ظلم تھا جو ابو جہل نے کیا، کہ دونوں ٹانگیں ان کی 2 اونٹوں کے ساتھ باندھ کے پھر ان کی ناف پہ نیزہ مارا، اور پہلے اس سے پوچھتا ہے کہ تم واپس آنا چاہتی ہو، اپنے دین سے پھرنا چاہتی ہو تو پھر جاؤ، یہ تمہارا بیٹا بھی سامنے پڑا ہے، تمہارا شوہر بھی سامنے پڑا ہے، ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ اور ایسی با کمال ماں جس کا حوصلہ یہ ہے کہ بیٹا قربان ہو سکتا ہے، شوہر قربان ہو سکتا ہے، میں اپنی ذات قربان کر سکتی ہوں لیکن دین کو نہیں چھوڑ سکتی۔ تو یہ ظلم کی تو انتہا تھی، 2 ٹکڑے کر دیا حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو، لیکن اسلام کے ان کے لبوں سے نہیں چھینا جا سکا۔ تو یہ پیچھے ایک واقعات تھے، بڑا ظلم تھا، تشدد تھا، لیکن آپ نے اجازت نہیں دی آپ کو، بلکہ بعض صحابہ آئے بھی جب مدینہ والے مسلمان ہوئے تو انہوں نے آ کے کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیں، ہم رات کو ہی ان پر حملہ کر دیتے ہیں اور ان کا کلا کما کر دیتے ہیں، یہ جو طاقتور آپ کے خلاف کچھ سردار ہیں ہم ان کو تہس نہس کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اس کی اجازت نہیں دی ہے، بلکہ اللہ نے مجھے درگزر کرنے کا حکم دیا ہے کہ تم درگزر کرو، ابھی مجھے لڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ کیوں؟ اس کا ایک بہت بڑی وجہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہر گھر میں ایک کوئی نہ کوئی مسلمان ہو چکا تھا، اور حتیٰ کہ جو طاقتور گھرانے میں بھی کوئی مسلمان، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی بات آتی ہے کہ ان کے چچا جو ہیں وہ چٹائی میں لپیٹ کر دھواں دیا کرتے تھے، ان کو ستایا کرتے تھے، ان کو باندھ دیا کرتے تھے، اس چٹائی میں لپیٹ کر باندھ دیتے تھے۔ چٹائی بھی کس چیز کی بنتی تھی؟ یہ جو اس وقت کھجور کی چھال کی، اس کے اندر اس کو باندھ کے چھوڑ دیا کرتے تھے اور بھوکا پیاسا رکھتے تھے۔ یہ یعنی بڑے بڑے گھرانوں کے اندر بھی جو لوگ مسلمان ہوئے ان کو بھی سزا ملتی تھی۔ اب اگر آپ لڑنے کی اجازت دیتے یا اللہ کی طرف سے آپ کو لڑنے کی اجازت مل جاتی تو ظاہر ہے لڑنے کا دل تو چاہتا تھا، مسلمان بزدل نہیں تھے اس وقت، نہ ان کے اندر یہ حوصلے کی کمی تھی اور نہ وہ لڑنا نہیں جانتے تھے، ایسا نہیں تھا، صرف اس لیے کہ اگر لڑائی کی اجازت ملتی تو ہر گھر میں لڑائی پڑ جاتی، ہر گھر کے اندر لڑائی شروع ہو جاتی، اور یہ بات خطرناک ہوتی، دعوت دین کا سلسلہ رک جاتا، کیونکہ جب لڑائی شروع ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں بھی ہماری لڑائی، اگر فرض کیا ہماری انڈیا کے ساتھ لڑائی ہے تو وہاں بات چیت ختم ہو جاتی ہے، جہاں لڑائی شروع ہوتی ہے وہاں دعوت ختم ہو جاتی ہے، دعوت کو نقصان پہنچتا ہے۔ یہ تھی وہ وجہ جو آپ نے برداشت کیا، آپ کے ساتھیوں نے برداشت کیا، ظلم و تشدد برداشت کیا، حتیٰ کہ مکہ کو چھوڑ کر جو 6 ہجری میں لوگ حبشہ کی طرف چلے گئے، دو بار وہاں ہجرت کی ہے، حتیٰ کہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو چھوڑ کر طائف جاتے ہیں۔ تو آپ نے لڑائی سے اعتراض کیا کہ یہاں لڑنا نہیں ہے، یہاں ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ بیت اللہ کی وجہ سے مکہ مکرمہ ایک بلد الحرام ہے، اس کے اندر لڑائی ویسے ہی منع ہے، تو آپ نہیں چاہتے تھے کہ یہ الزام ہم پر آئے کہ ہم بلد الحرام کے اندر لڑ رہے ہیں۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ اگر لڑتے تو ہر خاندان میں لڑائی پڑتی اور دعوت کا سلسلہ رک جاتا۔ جو دعوت کا سلسلہ لڑے بغیر آپ نے جو قلعہ فتح کیا ہے،
वो सब्र बहुत के बड़ा साथ, है। सब्र यानी के बड़े साथ। बड़े लोगों को उनके तशद्दुद को बर्दाश्त किया है, उनके जुल्म को बर्दाश्त किया, उनके जोर को बर्दाश्त किया है, और वो खुद तंग आ जाते थे, मार मार के थक जाते थे और हैरत ज़दा होते थे कि ये क्या हौसला है, ये क्या वजह है, ये क्या जज्बा है कि एक के हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की देखें बात कि अपनी बहन को मार रहे हैं, अपने बहनोई को मार रहे हैं, और हैरान है कि बहन कल तक मेरे सामने खड़े होने से कामती थी, आज ये क्या जुर्रत है कि मेरा बहनोई और मेरी बहन मेरे सामने खड़े हो गए। तो लोगों के अंदर तब्दीली आई लोग इस सब्र की वजह से कि इतना सब्र कहाँ से आया, इतनी बर्दाश्त कहाँ से आई है। तो आपने ये जो लड़ाई वहां नहीं की, अल्लाह ने आपको इजाजत नहीं दी, अभी लड़ने का वक्त नहीं आया। ये हमारे लिए आज के माशरे में एक समझने की बात है, ठीक है इबरत की बात। डॉक्टर साहब, एक और चीज़ इससे पहले कि हम जंग बदर के असबाब पर और फिर जंग बदर पर बात करें, ग़ज़वा बदर पर बात करें, एक और चीज़ जो इस्लाम दुश्मन अनासर हैं या वो लोग जो इस्लाम से दुश्मनी रखते हैं, वो आज भी इस दौर के अंदर इस वाक़े के हवाले से ये कहते हुए पाए गए हैं। वो कहते हैं कि ये जो जंग का मंजर था, ये तो एक तिजारती काफ़िले को, अबू सुफियान के तिजारती काफ़िले को लूटने के लिए बनाया गया था। देखिए, आप जो मुखालिफिन होते हैं उनका काम तो मुखालफत और ऐसी ही बातों को तलाश करना होता है। ये बात हम मुसलमानों के यहाँ भी बाज़ औक़ात बाज़ हमारे मुअर्रिख़ीन ने इसकी वजाहत नहीं की है, बड़ी माज़रत के साथ। हुआ ये है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहाँ से छोड़ के अपना माल असबाब सब कुछ छोड़ के और आपके साथी भी सब कुछ छोड़ के मुहाजिर बनकर मदीना चले जाते हैं। अब मदीना जाके उन्होंने जो मुश्किलात फेस की हैं, और वो लोग हैं जो मालदार लोग थे, ये कोई कंगाल मुफलिस लोग नहीं थे, अक्सर इनमें तिजारत करने वाले थे। हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुर्रहमान इब्न औफ का सारा माल उनसे छीन लिया गया, और भी बहुत सारे लोग जो मालदार थे मक्का में और अपने घर छोड़ के गए, अपना सामान छोड़ के गए, अपने घरों को बंद करके गए हैं और वहां जाके पनाह ले ली है कि हम इनके तशद्दुद से बचकर अब वहां आराम से हम दावत दीन देंगे और कोई छेड़छाड़ नहीं हो। लेकिन उनकी तरफ से मुसलसल छेड़छाड़ शुरू है, छेड़खानी की जाती है, बार बार मदीना पे हमला किया जाता है, मदीना की चरागाहों पे आके वहाँ के चरवाहों को कत्ल कर दिया जाता है, वहाँ का माल लूट लिया जाता है, और साथ ही साथ इन्होंने मुसलमानों के वो बंद घर जो हैं उनको उन पर कब्जा कर लिया है, उनके माल असबाब को लूट लिया है, और वही माल असबाब लूट कर इन्होंने अपनी एक बहुत बड़ा काफिला, जिस काफिले की आप बात कर रहे हैं अबू सुफियान का काफिला, उस काफिले को शाम भेजा है और वो सारा माल मुसलमानों का लगा के उसमें भेजा है, और ये तय हुआ कि इसका जितना प्रॉफिट, जितना मुनाफा आएगा वो सब हम जंगी साजो सामान खरीदने पर और मुसलमानों की कुव्वत को खत्म करने पर लगाएंगे। गोया ये खाली आम तिजारती काफिला नहीं था। दो बातें थी इसमें। एक बात तो ये थी कि ये इसमें से अक्सर माल जो है वो मुसलमानों का ही लूटा हुआ था। अगर अपने माल को वापस लेने के लिए कोई जंग की जाए तो उसको लूटमार कहते हैं। ये कैसे हो सकता है? आप मुझसे कोई माल छीन ले, मेरी दौलत छीनने की कोशिश करे, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो दीन हमें मिला है उस दीन के अंदर ये बात मौजूद है, मन कुतिला दून मालिही फहुवा शहीद, जो अपने माल को बचाते हुए, जो किसी डाकू के साथ लड़ाई करता है, डाकू उसका माल छीन के ले जाए, अब वो डाकू पे हमला करने की अगर कुदरत है, ताकत है, तो उसको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? ये उसूल है कि अब मेरा माल छीनने वाले पर मुझे हक है कि मैं अपना माल वापस ले लूं। एक वजह तो ये है। दूसरी वजह ये है कि ये खाली तिजारती काफिला नहीं है, ये जंगी तिजारती काफिला है। ये वापस आ रहा है तो इसका सारा मुनाफा मुसलमानों पर आग बरसाने के लिए, मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होने के लिए, और जंगी कुमक को या जंगी रसद को रोकना ये पूरी दुनिया में आज भी होता है। आज भी अमेरिका समेत इंडिया, हर कोई अपने अपने मफादात की तहफ़्फ़ुज़ करता है, और जहां भी दुनिया में जाते हैं ये वहां पे हमला कर देते हैं जहां से इन्हें तवक्को होती है कि यहां से कुछ लोग हमारे खिलाफ हो जाएंगे। तो जो काफिला पूरे का पूरा मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होना है और उसका सारा जो माल असबाब है मुसलमानों के खिलाफ जंगी ताकत के तौर पर इस्तेमाल होना है, उसको रोकना या उसको काबू करना और अपने दुश्मन की कमर तोड़ना, ये कैसे गैर अखलाकी हुआ और कैसे ये लूटमार हुआ? इसलिए ये बात इसमें कोई हकीकत नहीं, सिवाय इस नफरत के, जो नफरत आज तक कुफार को रसूल पाक और आपकी उस तहरीक से है, ये नफरत तो कभी खत्म नहीं हो सकती, और इसका इलाज इंशाल्लाह अल्लाह ताला ही करेगा। डॉक्टर साहब, इस काफिले के ताकुब में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जमात के साथ निकलते हैं, 313 अफराद जिनमें शरीक थे, तो जब आप ताकुब में निकलते हैं, रास्ते में पैगाम मिलता है कि एक और लश्कर है जो कि हमला करने के लिए आ रहा है कुफार का, तो उस वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से सिचुएशन को हैंडल किया और जिस तरीके से लोगों को इकट्ठा करके एक मजलिस शूरा का एहतमाम किया जिसमें मुशावरत की जाती है, इस पर क्या कहेंगे आप? किस तरह उन्होंने अपनी हिम्मत इकट्ठी की सबको कहने के लिए, तैयार करने के लिए? जी बिल्कुल, ये बड़ी अहम बात है, क्योंकि आप तो निकले थे उस तजारती काफिले को रोकने के लिए, वो जो जंगी साजो सामान के लिए जा रहा है,
اور اپنے مال اسباب جو مسلمانوں کے ہی اموال تھے اس کو واپس لینے کے لیے. اور پھر یہ بھی کہ مکہ والوں کی طرف سے پہل ہوئی ہے, انہوں نے آ کے یہاں پہ غدر مچایا ہے, انہوں نے مسلمانوں کے مال لوٹے ہیں مدینہ میں بھی آ کے. اس لیے آپ تو جوابی کارروائی کے طور پر نکلے تھے, اور اس کا یہ پیغام بھی تھا کہ اگر اب تم نے ایسا کیا تو ہم تمہارا یہ راستہ روک دیں گے. یہ پیغام دینے کے لیے اب نکلے, اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں 2 گھڑ سوار شامل ہوتے ہیں, 70 اونٹ ہیں جس پر باری باری لوگ سواری کرتے ہیں, ساز و سامان کم ہے. ایسا نہیں تھا کہ ان کے پاس ان کے گھروں میں تلواریں نہیں تھیں, یہ ایسا معاشرہ نہیں تھا کہ جن کے پاس تلواریں نہ ہوں. ہاں یہ اچانک نکلے تھے اور لوگ اپنی اپنی تلوار لے کے نکل پڑے. بعض لوگ تلوار کے بغیر نکل پڑے کہ ہمارا کون سا کسی جنگی دشمن سے مقابلہ ہو رہا ہے, ایک قافلے کو ہم نے گھیرنا ہے اور یہ بدلہ لینا ہے اور مزہ چکھانا ہے کفار مکہ کو کہ اگر تم نے چھیڑ چھاڑ جاری رکھی تو یہ ہم تمہارا راستہ پیغام دینے کے لیے پیغام دینا تھا. اس لیے اکثر لوگ بے سر و سامانی کے عالم میں نکلے. اس کا یہ مقصد نہیں ہے, یہ بات بھی ہمارے ہاں غلط سمجھی گئی کہ شاید ان کے پاس تھا ہی نہیں, ایسا نہیں ہے. جنگی ساز آپ دیکھیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس رات آپ کا جس اگلی صبح انتقال ہوتا ہے اس رات بھی آپ کے گھر میں جلانے کے لیے تیل موجود نہیں ہے, لیکن خود وہ گولڈا مائر جو اسرائیل کی وزیر اعظم تھی, اس نے لکھا کہ مجھے اس بات سے متاثر ہو کے اس نے اپنے طور پہ متاثر ہو کے اپنی قوم کو جنگی ساز و سامان خرید کے دیا. وہ کہتی ہے کہ جس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں اس رات بھی آپ کے گھر میں 9 تلواریں لٹک رہی تھی. گویا یہ ایسا معاشرہ نہیں تھا جو جنگی ساز و سامان نہیں رکھتا تھا. ہاں یہ نکلے اچانک ہیں, نکلے قافلے کو روکنے کے لیے ہیں, اور مقابلہ اللہ نے کروا دیا ہے دشمنوں سے. نکلنے کی نیت کچھ اور تھی لیکن بعد میں ماحول کچھ ایسا بن گیا. اس واقعے کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے تفصیلاً جانیں گے. ابھی گزارش کریں گے عثمان عبید قادری صاحب سے کہ وہ ہدیہ عقیدت پیش کریں. ایک حمد کے چند اشعار میں پیش کروں, عقیدت کے ساتھ سماعت فرمائیے. میرے مولا کرم میرے مولا کرم ہو کرم, یہ زمین اور یہ آسمان مولا تیرے قبضے میں ہیں 2 جہاں. مولا یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہیں 2 جہاں. سب پہ تو ہی تو ہے مہربان, ہم تیرے در سے جائیں کہاں. سب کی سنتا ہے تو ہی صدا, اور کرتا ہے سب پہ کرم. میرے مولا کرم ہو کرم, میرے مولا کرم ہو کرم. جائیں تو کہاں جائیں تیرے در کے سوا مولا, تسکین کہاں پائیں تیرے در کے سوا مولا. ڈوبتوں کو کنارہ ملے مولا, بے کسوں کو سہارا ملے مولا. ڈوبتوں کو کنارہ ملے, بے کسوں کو سہارا ملے. سر سے طوفان پل میں ٹلے, جو تیرا ایک اشارہ ملے. تو کرے جو مہربانیاں تو ختم ہو سبھی رنج و غم.
میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، بھول بیٹھے ہیں تیرا کہاں، تو نے قرآن میں جو لکھا مولا، بھول بیٹھے ہیں تیرا کہا، تو نے قرآن میں جو لکھا، آج ہے در بدر اس طرح جیسے بکھرے لڑی جس طرح، ایک کر ہم کو بیر شہاں، ایک کر ہم کو بغیر شہاں، ہم نے کیے ہیں خود پہ ستم، میرے مولا کرم ہو کرم۔